बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम, अस्सलाम वालेकुम, वेलकम टू माय चैनल। होप कि आप सब ठीक होंगे। बहुत सारी दुआ आपके लिए और आपकी फैमिली के लिए कि अल्लाह पाक आपको हमेशा खुश रखे, सेहत और सलामती के साथ रहे। मैं हूँ रेहाना रज़ा और आप देख रहे हैं मेरा यूट्यूब चैनल। और एक दफ़ा फिर से खुशामदीद करूँगी अपने नए देखने वालों को। जिन्होंने मेरी पिछली वीडियो नहीं देखी वो प्लीज़ जाके उसको देख लें ताकि इस वीडियो की आपको समझ आ जाए। कुछ सवालात आ रहे थे आपकी तरफ से उस वीडियो के हिसाब से कि ज़हरा काज़मी की और जो उनकी फ़ैमिली की मुलाकात हुई, उसके बाद जो एक सवाल सबके जहन में आ रहा है कि अगर बच्ची इतनी बेताब थी और बच्ची ने इतने वालिहाना तरीके से अपनी माँ बहनों से मुलाकात की। आज मैंने आपसे कहा था कि मैं सेकंड वीडियो में सकीना जो मेहदी साहब की छोटी बेटी है उसके स्टेटमेंट सुनाऊंगी कि उसने क्या बयानात दिए, क्योंकि रिकॉर्डिंग यहाँ चलाने की इजाज़त नहीं है। उस बच्ची से मेरी जो मुलाकात हुई तो उसके अंदर उसने यही बात की कि ज़हरा आपी जो है वो घर आने की बात कर रही थी कि घर आना है और याद करती हैं, सबको याद करती हैं, पूरी होल फैमिली को याद करती है। अच्छा, इस पर एक सवाल आ रहा था, मुझे बहुत ज़्यादा कमेंट ये रिसीव हुए कि अगर मेहदी काज़मी साहब की बेटी और ये ज़हीर गैंग के जो कुछ एजेंट हैं जो चैनल्स के ऊपर बैठते हैं उन्होंने भी ये सवाल रेज़ किया कि बड़ा अगर बच्ची को याद आ रही थी, बच्ची को बड़ी तड़प थी, तो बच्ची ने क्यों नहीं कहा कि चलें घर चलें, और मेहदी साहब ने गाड़ी में बैठाया और घर क्यों नहीं लेकर आए। भाई सिंपल सी बात है ना कि मेरा दिल कर रहा है, मैंने घर जाना है और मैं अम्मी अब्बू से कहूँ कि चलें जी मुझे घर लेकर चलें, और माँ बाप कह रहे हैं नहीं हम आपको नहीं ले जा रहे। ठीक है, ये देखें, ये आपका सिनेरियो। ये पूरी मुलाकात के अंदर जो माइंड चीज़ें इन लोगों ने आपके दिमाग में डाली वो ये थी कि बच्ची किसी भी तौर पर माँ बाप से नहीं मिलना चाह रही थी, बच्ची को जबरन मिलवाया गया, बच्ची ने कुछ शराइत रखी जिसके बाद माँ बाप से मुलाकात हुई और उसके बाद उस बच्ची को जो है वो ऑफ़र भी दी गई कि चलो घर, मगर बच्ची ने कहा नहीं मैंने नहीं जाना। ये सिनेरियो आपके दिमाग में ये सारी चीज़ें डाली गई हैं जो पूरी की पूरी फेक हैं और झूठ है। अब मैं आपको समझाऊंगी, पूरी की पूरी चीज़ में समझाऊंगी। मेरा काम क्या है? मेरा काम है आपके जहनों से उन सवालात को निकालना। ये जो खन्नास निकालते हैं ना रोज़ के रोज़ शैतानों वाली चीज़ें, उन चीज़ों को हमें आपको क्लियर करके देना होता है, यही हमारा काम है। ठीक है। बच्ची खुद से क्यों नहीं कही, बच्ची ने क्यों नहीं कहा? बच्ची ने कहा मुझे घर जाना है। अब देखें यहाँ वो माँ बाप क्या इतने राइट्स रखते थे कि उस बच्ची को गाड़ी में डाल के घर ले आते। ये देखिए, अगर बच्ची कह रही है कि मुझे घर जाना है तो क्या माँ बाप के पास इतने राइट्स थे कि बच्ची को गाड़ी में डालते और घर ले आते? जो माँ बाप खाने पीने की चीज़ें, कपड़े, बुक्स और टॉयज़, वो चीज़ें उस बच्ची को ना दे सके, वो डिलीवर ना हो सकी कि आपके पास अदालत का हुक्म नहीं है, आप अपनी बच्ची को ये चीज़ें नहीं दे सकते, आप तन्हाई में किसी रूम में बैठ के बात नहीं कर सकते, एक जज आपके साथ बैठी रहेगी, मॉनिटर करेगी आप लोग क्या बातें करें। वहाँ पर मेहदी साहब के पास इतनी अथॉरिटी थी कि वो बच्ची को गाड़ी में डालते और घर ले आते। ये चीज़ें ज़रा सोचिए कि ये अदालतों के काम है। अदालत हुक्म देगी कि बच्ची घर जा सकती है, अदालत हुक्म देगी कि मेहदी साहब के पास इतनी अथॉरिटी है कि वो बच्ची को डालें और घर ले आएँ। ये चीज़ें अगर आपने समझ ली ना तो आपको पूरा का पूरा केस जो अदालतों में चल रहा है वो समझ में आ जाएगा। और जो ये जबरी वकील और ये अदाकारा और ये जो गुंडागर्द किस्म के एंकर पर्सन है जो अपने आप को जर्नलिस्ट कहते हैं, ये जो गंद भर रहे हैं ना, और इनको खुद पता है ये चीज़ें, वो खुद जानते हैं कि अदालती प्रोसेस क्या, उसके बाद ये चीज़ें करते हैं। मेरा काम आपको तमाम चीज़ों के बारे में आगाही देना है। सिंपल सी बात है, जो बाप अपनी तरफ से लेके गए हुए गिफ्ट्स अपनी बच्ची को ना दे सका, उसके पास इतनी अथॉरिटी नहीं है कि वो बच्ची को गाड़ी में डाले और घर ले आए। अगर उनके पास इतनी अथॉरिटी होती तो वो न जाने कब से जो है ना बच्ची को घर लेकर आ गए होते, और ना ही वो बच्ची ये कह सकती कि मुझे घर ले चलें और मेहदी साहब उसको घर ले आए। ये सारा अदालत का सिलसिला है। अदालत ने 5 घंटे दिए माँ बाप को मुलाकात की, उसमें भी कुछ चीज़ें थी कि आपको किस तरह से बात करनी है, कौन सी गुफ्तगू करनी है, किस तरह से मुलाकात करनी है। तो वहाँ पर ये चीज़ें कि बच्ची इसको घर ले आए और बच्ची ने नहीं कहा कि मुझे घर जाना और घर लेकर आ जाए, ये इतना आसान नहीं है। ये फ़ैसला अदालत करेगी कि बच्ची को माँ बाप के साथ भेजना है, बच्ची को ज़हीर के साथ भेजना है, बच्ची को शेल्टर होम में रखना है। अभी इस वक्त गार्डियन जो हैं, जो उस बच्ची के मुहाफ़िज़ हैं, जो उस बच्ची का सही अच्छा बुरा देख रहे हैं, वो अदालत है, वो जज साहिबान हैं। वो फ़ैसला करेंगे कि बच्ची को अब क्या करना है, अभी नेक्स्ट आगे क्या होने लगे। ये मैंने आपको क्लियर कर दिया, समझ में नहीं आया तो कमेंट कर लीजिएगा, मैं आपको दोबारा से समझा दूँगी। अब नेक्स्ट क्या होगा? बच्ची का MLO, उसके ऊपर कुछ चीज़ें थी, लोग समझ रहे थे कि सिर्फ शायद ज़्यादती है, ये सब कुछ पता करना, ऐसा नहीं है। बच्ची किस ज़हनी अज़ियत में थी, कौन से ट्रॉमा में थी, बच्ची के ऊपर किस तरह का तशद्दुद किया गया, नफ्सियाती डॉक्टर ये सारा कुछ देखेगा। ये तबी मुआयना एक दफ़ा में नहीं होगा। कुछ आपको पता है नफ्सियाती डॉक्टर जो है वो बुखार चेक नहीं करते, वो नफ्सियात के बारे में बात करते, तो उसके कुछ सेशंस होते हैं जो कंटिन्यू किए जाएंगे बच्ची के साथ।
اچھا جی، جی این قریشی کی باتیں سن رہی تھی تو انہوں نے کہا کہ ابھی بچی کی صرف ایک ملاقات نہیں ہے، ماں باپ سے انشاءاللہ یہ سلسلہ جاری رکھیں گے، عدالت سے ریکویسٹ کریں گے کہ بچی کی اور ملاقاتیں ماں باپ کے ساتھ ہو تاکہ بچی کا جو اعتبار ہے، اعتماد ہے، وہ ڈیولپ ہو سکے دوبارہ سے، ٹھیک ہے۔ اب یہاں پر موضوع بحث یہ بھی ہے کہ ایم ایل او کا کیا ہوگا۔ اب ایم ایل او اور نفسیاتی ڈاکٹر یہ ساری چیزیں مل کر دیکھیں گے کہ لڑکی یہ دعا زہرا کس مشکل میں رہی، اس کے ساتھ کس جبری طور پر اس کو رکھا گیا، اس کے ساتھ کس قسم کی چیزیں کی گئیں، پھر یہ اس اسٹیبل ہوگی، اس قابل ہوگی یہ بچی، جب ماہر نفسیات کہیں گے کہ یہ بچی نارمل ہے، اس کے یہ بالکل اپنے ذہنی، کیونکہ کم سن بچی تھی اور یہ کتنے ٹراما میں رہ کر آئی ہے، تو ظاہر اس کے دماغ میں بھی منفی اثرات پڑے، تو اس کے بارے میں پھر جب حتمی فیصلہ دے گی نفسیاتی ڈاکٹر، اور اس کے بعد یہ سب چیزیں رپورٹس عدالتوں میں جائیں گی، پھر عدالت میں اس کی ہیئرنگ ہوگی، کس تاریخ اس کی ہیئرنگ ہے، ہیئرنگ ہوگی، اس وقت یہ ساری چیزیں جمع کی جائیں گی، ایم ایل او کی رپورٹ، نفسیاتی ڈاکٹر نے کیا کہا، ماں باپ کی کیا گفتگو ہوئی، اور یہ سب اس کے بعد کسی نتیجے پہ پہنچا جائے گا، ٹھیک ہے، یہ چیز آپ سمجھ لو۔ اب دوسری بات، ظہیر نے بھی اپلیکیشن دائر کی ہے کہ مجھے ملنا ہے زہرا کاظمی سے، کیونکہ میں بھی حق رکھتا ہوں، اگر ماں باپ ملیں گے تو میں بھی ملوں گا۔ تو یہ ایک آپ کو پوائنٹ بتا دوں کہ ظہیر کا ناممکن ہے کہ وہ کسی بھی طور پر اس بچی سے مل سکتا ہے، کیوں؟ کیونکہ اس کے اوپر الزامات ہیں، اس بچی کو اغوا کرنے کا، وہ اس بچی کو اٹھا کر لے کر گیا، اس کے اوپر وہ تمام الزامات اس چالان کے اندر موجود ہے، جس کی موجودگی میں کوئی بھی بڑی سے بڑی عدالت ظہیر کو ملنے نہیں دے گی، کیونکہ ظہیر کا کوئی حق نہیں ہے، اور وہ جو خود ساختہ شوہر بن کے گھوم رہا اپنے آپ کو، اور جو اس کے ہوتے سوتے ولیمہ کراتے پھر رہتے، ان کو یہ بات پتہ ہونی چاہیے بچی مائنر ہے، اور بچی اپنے ماں باپ سے تو مل سکتی ہے کیونکہ وہ ماں باپ ہے، وہ اس کے گارڈین ہیں، وہ اس کو پیدا کرنے والے ہیں، مگر ظہیر ایک اغوا کار ہے جس نے بچی کو اغوا کیا، ورغلایا، اس کو اٹھا کر لے کر گیا، اس کو 3 ساڑھے 3 مہینے برین واشنگ کی، اس کو اسی کے ماں باپ کے خلاف کر دیا، اس کے ذہن میں نہ جانے کیا کیا گن ڈالا گیا۔ یہ تمام چیزیں دیکھنے کے بعد عدالت کبھی بھی ظہیر کے ساتھ نہیں بھیجے گی، کوئی بھی ملاقات ظہیر کے ساتھ نہیں ہو پائے گی۔ تو یہ ڈر اور یہ چیز آپ اپنے ذہن سے نکال دیں کہ کسی بھی طور پر ان کی ملاقات کا کوئی سلسلہ بنے گا۔ ظہیر کو تو موت آئے گی نا، ظہیر کو تو آگ لگے گی، ان کا جو کل پورا ٹولہ رو رہا تھا فریاد کنا، تو وہ اس لیے کیونکہ انہیں پتہ ہے اگر یہ بچی اور ماں باپ ملے اور ان کی آپس میں ملاقاتیں ہوئیں تو بچی کے پاس جو تمام چیزیں ظہیر گینگ کی موجود ہیں وہ تمام چیزیں بتائے گی، اور اس کے بعد ظاہر سی بات ہے جو پھانسی کا بندہ ان کو ابھی دور نظر آ رہا ہے وہ ان کو اپنے گلے میں جگڑتا ہوا نظر آئے گا، اور وہ سہولت کار اداکارہ اور اس کے ساتھ موجود جتنا ٹولہ ہے وہ بھی اس جرم میں برابر کے شریک ہے، تو ان کو بھی بڑی کڑی سے کڑی سزا ملے گی، کیونکہ بچی تمام چیزیں بتائے گی، جو جو جملے اس کے منہ میں ڈالے گئے، جو جو ظہیر گینگ کی حرکتیں، اس لیے ان کو خوف ہے، اس لیے یہ ڈرے ہوئے ہیں، کل پورا دن یہ ڈر کے اس بل میں اور اس بل میں گھل کے جھوٹ اور بکواس یہ اپنے چینلز پر بیٹھ کے بولتے رہے، کمیونٹی پہ گند بلا جو ہے وہ شیئر کرتے رہے، کیونکہ یہ کسی بھی طور پر آج تک انہوں نے آئی کانٹیکٹ نہیں ہونے دیا بچی کی ماں کے ساتھ، کہ کہیں آئی کانٹیکٹ نہ ہو جائے، بچی ماں کے سینے نہ لگ جائے، تو وہ لوگ یہ برداشت کریں گے کہ ملاقاتوں کا سلسلہ شروع ہو گیا کہ ماں باپ اور بچی مل رہے ہیں اور ان کی آپس میں محبتیں بڑھیں گی، اور وہ چیزیں جو ظہیر لوگوں نے چھپائی ہوئی تھی اور جو بچی کو جس جگہ رکھا ہوا تھا وہ ساری چیزیں ایکسپوز ہو جائیں گی، اسی لیے یہ لوگ ڈر رہے ہیں، اور اسی لیے ان کی جان نکلی ہوئی ہے، اور اسی لیے یہ جو ہیں وہ مرے ہوئے جو نہیں ہے کیا کہتے ہیں وہ سانپ کے بل پہ پاؤں آ جاتا تو اس طرح پھنکارتے، اس طرح سے ان کی حالت ہوئی ہوئی ہے، اور انشاءاللہ اب مہدی صاحب کے لیے اور ان کی فیملی کے لیے صرف خوشیوں کی نوید ہے، کیونکہ بچی اب ماشاءاللہ سے بہت حد تک جو ہے وہ اپنی لائف میں واپس آ رہی ہے، اور بچی سکینہ نے کہا کہ آپی نے کہا کہ مجھے گھر جانا ہے، مجھے گھر جانا ہے، مگر کیونکہ مہدی صاحب کے پاس یہ اتھارٹی نہیں ہے کہ وہ اپنی بچی کو گھر لے کر آ جائیں، یہ عدالت فیصلہ کرے گی کہ مہدی صاحب کو بچی کب دینی ہے، اور یہ معاملات اب عدالت میں چلیں گے، جب عدالت بالکل کسی حتمی نتیجے پہنچ جائے گی تو اس کے بعد مجرموں کو جب تک سزا نہیں ہوگی بچی کو گھر بھیجنا بھی میرے خیال میں عدالت کی طرف سے صحیح نہیں ہے، کیونکہ بچی کی حفاظت بہت ضروری ہے، اور یہ گینگ جتنا خوفناک ہے یہ نہیں پتہ کہ بچی کو خدا نخواستہ ماں باپ کے گھر کوئی زیادتی یا کوئی پریشانی کا باعث کر دے، کوئی نقصان پہنچائیں تو اس کا ازالہ کون کرے گا، اس لیے عدالتوں کو ان کا کام کرنے دیں، یہ سنی سنائی، اور خاص طور پر یہ جو اداکارہ ہے اس کے چینلز پر سے سوائے خراب چیزوں کے کچھ نہیں نکلتا۔ بہت میں نے آپ کو کوشش کی ہے کافی چیزیں کلیئر کر دوں، امید ہے آپ کو کلیئر ہو گئی ہوں گی، اگر نہیں ہوئی ہے تو کامنٹ ضرور کیجیے گا اور اچھے سے میں آپ کو کلیئر کر دوں گی، کوئی مسئلہ نہیں ہے۔ چینل پر ضرور سبسکرائب کر لیجیے گا، اپنا خیال رکھیے گا، اللہ حافظ۔